बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों और दोस्तों और बहनों जो ये चैनल देख रहे हैं और मदारिस के हवाले से फ़िक्रमंद है, अपने बच्चों के हवाले से, ख़ुद के हवाले से। यहाँ पे कुछ शिकायतें भी हैं, वो भी लेनी है। और शिकायत मदारिस से अगर किसी को हो तो उनकी मोहब्बत है, जिससे मोहब्बत होती है तो उसी से तो शिकायत होती है। और जाहिर सी बात है कि आप जिस मदरसे के अंदर पढ़ना चाहते हैं, अगर आपको वहाँ पे दाखिला ना मिले तो दिल में तो एक ठेस सी उठती है। मैं खुद अपना तजुर्बा शेयर करूँ, मैं जामिया दारुल उलूम कराची का फाजिल हूँ। वहाँ से मैंने पढ़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह 6 साल मैंने वहाँ पढ़ा है। लेकिन मैंने वहाँ पर तकरीबन 2 साल तक मैं वहाँ पे नाकाम हुआ हूँ, मुझे दाखिला नहीं मिला। तादाद ज़्यादा होती थी, टेस्ट देना पड़ता था, इंटरव्यू वगैरह, लेकिन दाखिला नहीं हुआ। लेकिन तीसरी बार दाखिला हो गया तो 2 बार जो है ना मेरा डिसहार्ट भी हो जाता था, कुछ मुझे तकलीफ़ होती थी कि मुझे दाखिला क्यों नहीं मिला। लेकिन बहरहाल ये मोहब्बत की बात होती है कि आपने उससे मोहब्बत करनी है तो अल्लाह ताला इस मोहब्बत को कबूल फरमाए। अब यहाँ पर ये एक कमेंट है मेरे भाई का कि मैं हसन और 12 साल उम्र है, 2 दफ़ा नाजरा पढ़ा है और नेम क्यों नहीं आया, हम क्या करें? जामा बैतुस्सलाम के हवाले से पहली बात तो यह है भाई हसन और सब हजरात कि अगर आपने बैतुस्सलाम में नहीं पढ़ा तो क्या आपकी ज़िंदगी में कोई कमी रह जाएगी? नहीं ना। तो आप जामिया बैतुस्सलाम में अगर दाखिला मिले तो बहुत अच्छी बात है, नूरुन अला नूर, अच्छी बात है, अल्लाह ताला करे कि आपका दाखिला हो जाए। लेकिन अगर ना हो जाए तो आपने अपने करीब में जो आपका मदरसा है, जहां आपने पहले से पढ़ा है, जहां आपके कारी साहब आपको अभी भी पढ़ाने को तैयार है, तो आप जाके उनके सामने बैठें और दोबारा उनसे शुरू करें और आगे बढ़े। इस चीज़ पर पाव रख के आगे बढ़े कि मैं वहाँ दाखिला नहीं हुआ तो अब क्या करूँ। अब ये करो कि इस पे पाव रखो और आगे चलो, आगे बढ़ो। अपने आगे बढ़ना है, आपने अभी रुकना नहीं है कि भाई दाखिला नहीं मिला तो बस मैं ये बात ठीक नहीं है। एक और बात कि स्कूल के दाखिले का तरीक़ा बता दें। ये जामिया दारुल उलूम कराची के अंदर ये पूछ रहे हैं कि वहाँ पे स्कूल के दाखिले का तरीक़ा बता दें। तो जामिया दारुल उलूम कराची के अंदर एक है हिरा फाउंडेशन, और वहाँ पे आप बच्चे को दाखिल करा सकते हैं। शुरू से आखिर तक वो उसको तालीम देंगे, साथ में हिफ्ज़ भी कराएंगे। वो कुछ कोर्सेज़ ऑप्शनल होती हैं, कुछ कंपलसरी होती हैं, वो सारी चीज़ें आप वहाँ से पता कर सकते हैं। और वहाँ पे बाकायदा फ़ीस भी ली जाती है। तो ये जामिया दारुल उलूम कराची का ज़ेली इदारा है जो हिरा फाउंडेशन है, तो इसके लिए आपको वहाँ जाना पड़ेगा। और उनके वेबसाइट को भी आप चेक कर सकते हैं हिरा फाउंडेशन के नाम से। और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुझे अपने बेटे का क्लास 7 में दाखिला करवाना है, फॉर्म भर दिया है। क्लास 6 का सिलेबस बता दे, बड़ी मेहरबानी होगी। देखिए सिलेबस के हवाले से तो शायद मैंने वीडियो बनाई भी है, और बाकी सारी चीज़ें वहाँ से पता कर ले तो आप ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि चीज़ें बदलती हैं। ऐसा नहीं होता कि बस एक ही चीज़ें, एक ही सिलेबस है। इस साल का जो सिलेबस है वो अभी हमें मिला नहीं है कि उसमें किन किन चीज़ों में इम्तिहान होगा, वो अभी फ़िलहाल हमें नहीं मिला। तो चीज़ें बदलती हैं। अगर आपने वहाँ पे फॉर्म भर दिया है तो उनसे फॉर्म के भरने के फ़ौरन बाद ही आप उनसे पूछ लें। उनका एक नंबर भी है, नंबर में इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, मैं दे देता हूँ, जो भी पूछ लेते हैं मैं उनको नंबर दे देता हूँ, और यहाँ पर वीडियो में भी इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्या सिलेबस है और किन किन चीज़ों से इम्तिहान आएगा, किन चीज़ों में सवालात होंगे वगैरह आप पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, 2024 में ओ लेवल एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं या नहीं? अभी तक नहीं हुए, अनाउंस नहीं हुए हैं अभी तक। आप पेपर्स दे तो हम अपने बच्चे को समझाएं। तो ये भी बैतुस्सलाम के हवाले से है कि पेपर दे तो बच्चे को समझाए। तो यही बात है कि आप पेपर वहाँ से ले अगर हो, लेकिन हर साल निसाब वगैरह में चेंजेस आती हैं, तो आप ये उनसे पूछ सकते हैं मदरसे के इंतज़ामिया से। और भाई मैंने अगले साल एडमिशन करवाना है, तो अल्लाह ताला आप करे कि आपका अगले साल एडमिशन हो जाए। इरादा नेक है तो इस इरादे को आपने आमली जामा। सर बांग्लादेश स्टूडेंट अगर दाखिला लेना चाहते हैं, इंशाल्लाह मैं गैर मुल्कियों के हवाले से मालूमात जमा करने की कोशिश कर रहा हूँ कि गैर मुल्की स्टूडेंट्स वो किस तरह दाखिला लें, और पाकिस्तान के मदारिस के अंदर
وہ جب پڑھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے آنے کا کیا صورت ہوگی، اور پھر وہ یا داخلہ کیسے لیں گے، کون سے مدرسے والے غیر ملکیوں کو داخلہ دیتے ہیں، کون سے نہیں دیتے. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس پر ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں، اور آپ سب جو ہمارے غیر ملکی بھائی ہیں اور وہ پاکستان میں آ کر مدارس کے اندر پڑھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ان کا کنسیپٹ کلیئر ہو جائے گا. جی میں آپ سے کچھ جاننا چاہتا تھا. وعلیکم السلام. جی آپ جو بھی جاننا چاہتے ہیں مجھے برائے کرم بتا دیں، انشاءاللہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. بچوں کے حوالے سے زیادہ سوالات آتے ہیں کہ میرا بچہ 14 سال کا ہے، 13 سال کا ہے، 11 سال کا ہے، کیا اس کا داخلہ ہو جائے گا کہ نہیں؟ تو بھائی داخلہ ہوگا یا نہیں یہ تو میں نہیں بتا سکتا، البتہ جو شرائط ہے کہ آپ کا بچہ کتنے سال کا ہے، وہ 14 سال کا ہے، 11 کا ہے، 13 کا ہے، یہ وہ شرائط ہیں جو داخلے سے پہلے آپ کو بتا دی جاتی ہے. ہر مدرسے والے آپ کو بتاتے ہیں، فارم پہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے کا کہ آپ کے بچے کی عمر اتنی ہونی چاہیے تبھی آپ کو داخلہ ملے گا. بعض مدارس ہوتے ہیں جیسے کہ جامعہ بیت السلام ہے، جامعہ دارالعلوم کراچی ہے، جامعہ الرشید وغیرہ، ان میں زیادہ تعداد آتی ہے، لوگ زیادہ جاتے ہیں. مطلب یہ کہ اگر ایک کلاس کے اندر 24 سیٹس ہیں اور 24 بچے وہاں پہ پڑھ سکتے ہیں تو داخلے کے لیے 2000 لوگ آتے ہیں، 1500 آتے ہیں، 1000 لوگ آتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر چھانٹی کرنی ہوتی ہے، تو پھر وہ اپنے رولز، اپنے قوانین کو ذرا سخت بناتے ہیں اور پھر اس میں ان لوگوں کو داخلہ دیتے ہیں جو ان کڑی شرائط پر پورا اتر سکتے ہیں. لیکن یہ کہ آپ کے آس پاس جو قریب میں مدارس ہوتے ہیں ان کے اندر شرائط ذرا نرم ہوتی ہے، تو اگر کہیں آپ کو ان بڑے مدارس کے اندر داخلہ نہ ملے تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے قریب کے مدارس کو آپ وہاں جا سکتے ہیں اور اپنے بچے کو داخل کرا سکتے ہیں. تو بچوں کے حوالے سے یہ زیادہ پوچھا جاتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ بچے کو دور بھیجیں اور بے فکر ہو کے بیٹھ جائے. اس سے اچھا یہ ہے کہ بچے کو قریب میں ایک مدرسے میں داخل کرائیں اور روز اس کی رپورٹ آپ قاری صاحب سے پوچھ لیا کریں گے، قاری صاحب میرا بچہ کیسا ہے. جو ان کے استاد ہیں، بچوں کے جو استاد ہیں، ان سے اس بچے کی رپورٹ روزانہ لیا کریں، اور خود بھی آپ ان سے جو نا قرآن کریم سنا کریں کہ میرا بچہ تجوید کیسا کر رہا ہے، وہ کیسا سنا رہا ہے. وہ ساری چیزیں آپ نے اپنے بچے کو خود دھیان دینا ہے. سٹی میں کراچی کا آپشن نہیں آ رہا، یہ بھی ایک اسکالرشپ کے حوالے سے پوچھ رہے، تو انشاءاللہ اس پہ بھی میں آپ کو انفارم کرنے کی کوشش کروں گا. درس نظامی کے داخلے کب شروع ہوں گے؟ درس نظامی کے داخلے شوال یعنی عید الفطر کے 4-5 دن بعد شروع ہوتے ہیں اور 10-15 دن تک جاری رہتے ہیں. مطلب یہ کہ عید کے 5ویں دن یا 6ٹھے دن داخلہ شروع ہوتا ہے تو عید کے 15ویں دن تک داخلے کمپلیٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ نے اس درمیان میں جانا ہے اور وہاں پہ داخلہ کا جو پروسیس ہے وہ مکمل کرنا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی دے، اور جو بھی باتیں میں کر رہا ہوں اللہ کرے کہ آپ کو سمجھ میں بھی آ جائے اور آپ اس پر عمل کریں. کیونکہ آپ کا شکوہ تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ بجا ہے کہ آپ جن مدارس سے آپ محبت کرتے ہیں اگر آپ کو داخلہ نہ ملے تو آپ کی شکایت ہوتی ہے، لیکن بہرحال اسی میں خیر ہوگی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی میں بھلائی ہوگی، اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے، مجھے بھی دعاؤں میں رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا، ہم سب کا نگہبان ہو. آمین.